अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह से दुआ करते हैं कि आप लोग खैरियत से होंगे। कैसर रज़ा के दज्जाली ख़त्ताब की इंजीनियरिंग और इंजीनियरिंग मिर्ज़ा के स्टूडेंट्स से ख़त्ताब और रिप्लाई टू कैसर अहमद रज़ा ऑन हिज ब्लेम्स अबाउट इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। तो ये जो बातें आई हैं और अली मिर्ज़ा के बारे में जो कैसर अहमद रज़ा ने बातें बोली हैं, क्या है वो बातें, ये वीडियो आप जब देखेंगे आपको ख़ुद भी पता चलेगा कि उन्होंने क्या ब्लेम लगाया है अली मिर्ज़ा पर, और इसका जवाब भी अली मिर्ज़ा ने दिया है। और देखिए कि ये मामला क्या है, और अल्लाह से हम सब यही दुआ करें कि अल्लाह हम सबको सही बात सुनने, सही बात दूसरे तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए, और जो भी गलतियां हम सबसे हुई अल्लाह माफ़ फरमाए। आमीन सुम्मे आमीन। नंबर 1, इंजीनियर साहब ने, जिसका मैंने बार बार जिक्र किया इस बात का, कि उन्होंने जनाब रसूलुल्लाह महमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक कुफ्रिया लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल किया है जिसका कोई हवाला नहीं है। मैं वो लफ्ज़ यहाँ पे दोबारा नहीं कहूँगा, आपको पता है कौन सा है। जनाब रसूलुल्लाह महमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र के साथ नहीं करूँगा। वैसे वो लफ्ज़ मैं कह देता हूँ इसलिए कि इंजीनियर साहब को जब ये लफ्ज़ कहा गया था, ग़ालिबन उमर सदीक़ साहब की तरफ से तो बड़ा इनको एतराज़ हुआ था। जब उन्होंने कहा था कि जेलम का एक छोकरा है, तो इन्हें बहुत एतराज़ हुआ। लेकिन यही लफ्ज़ जनाब रसूलुल्लाह महमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कहा गया इंजीनियर साहब की तरफ से, तो उन्होंने उसका दिफा भी किया आगे से। अब क्वेश्चन ये है, और मैं दोबारा से आपको रिमाइंड करा दूं कि ये वो बात है जिसमें मैं बड़ी दफ़ा मैंने बात कही है, लेकिन आप अपने किसी भी रिव्यू में इसका जिक्र नहीं करते, ये एटलीस्ट मुझे तक कभी नहीं पहुंचा। चले मेरी गलती होगी, इस दफ़ा आप जो है उसको ज़रा वज़ाहत से बता दीजिएगा कि इंजीनियर साहब के अपने अकायद के मुताबिक कुफ्रिया लफ्ज़ कहने से तो इंसान का निकाह टूट जाता है, और आप लोग बहुत ओवर भी हो जाते हो किसी के बारे में कि तुम्हारी चाची गई, ये गया वो गया। लेकिन इंजीनियर साहब के हवाले से कभी आपने पूछा उनसे कि सर आप ये बात कह चुके हैं, आपने दोबारा कलमा भी नहीं पढ़ा, इस पे आपके निकाह पे भी कोई ना कोई असर पड़ा हुआ हो? दूसरा उनसे ये पूछिएगा कि इंजीनियर साहब के नज़दीक तो कादियानियों का ज़बीहा हलाल है। ये मुझे बताइए अपने रिव्यू में, उनसे पूछें ना पूछें, मैंने आगे कहा है पूछें, लेकिन ना पूछें मुझे कोई एतराज़ नहीं है। लेकिन चूँकि आपको शौक़ है मेरी बातों का जवाब देने का, तो मुझे ज़रूर जवाब दीजिएगा कि कादियानी के हाथ का ज़बह किया हुआ आप खा लेंगे? इस पर आएँ बाएँ शाएँ नहीं करनी है, स्पेसिफिसिटी के साथ आपने जो अगेन जो आपको शौक़ है रिस्पॉन्स का, उसमें रिस्पॉन्ड ज़रूर कीजिएगा कि आपका इस बारे में क्या नज़रिया है। एक और चीज़ जिसका आपने गोल मोल जवाब दिया है, तसल्ली नहीं हुई, मेरे ख्याल में आपकी भी नहीं हुई, मेरी तो बिल्कुल भी नहीं हुई, कि ये जो कादियानियों के अज़ाए वज़ू चमका रहे हैं ये साहब, और ये बड़ी लंबी चौड़ी बात गई कि ये किस तरह की उम्मत की बात हो रही है, उम्मत दावत की हो रही है एंड सो फोर्थ। अब इसमें ना जाइएगा कि नहीं देखें जी उम्मत दावत में तो सारे शामिल हैं, कोई तो बात क्लियर है ना कि अगर उम्मत दावत में है कादियानी तो फिर तो उनके अज़ाए वज़ू नहीं चमक रहे होंगे, इसलिए कि उम्मत दावत में तो ईसाई भी हैं, उनमें तो यहूदी भी हैं, उनमें तो हिंदू भी हैं, उनमें तो सारे हैं, तो या तो सबके ही हाथ पाँव आप चमका दें। और अगर ये नहीं कर सकते और आप ये कहते हैं कि नहीं सब के नहीं है, जो पोटेंशियल उम्मत उसकी नहीं, जो एक्चुअल उम्मत उसकी बात हो रही है, तो फिर कादियानियों के अज़ाए वज़ू चमकाने का एक ही तरीका बचता है कि आप उनको पोटेंशियल उम्मत नहीं बल्कि एक्चुअल उम्मत में समझ रहे हों। तो ये भी एक ज़रा क्लैरिटी के साथ बताइएगा अपने रिव्यू में, अपने रिस्पॉन्स में, कि इस बारे में आपका क्या ख्याल है। और साथ ये भी बताइएगा कि जो आदमी किसी काफिर को मुसलमान कह दे उसका अपना ईमान क्या रह जाता है। बेशक उस्ताद मोहतरम से पूछ लीजिएगा, मुझे इस पर कोई एतराज़ नहीं है। नंबर 1, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहता है कि यहूद ने कहा ये कल का छोकरा हमें क्या सिखाएगा। यहूद ने कहा, जदू यहूदिया ने किया था फिर मेरे खाते से क्यों पाता? कितने जाहिल हैं ये तो आप बात कर सकते हैं कि बताओ किधर लिखा हुआ है, लेकिन गुस्ताखी कहां से हुई? गुस्ताखी तब होगी जब मैं कहूं बकौल इनके। तो इसके ऊपर वो लिखते हैं, हालांकि यहूद ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हरगिज छोकरा नहीं कहा। ए देखो यहूदी एजेंट यहूदियां का दफा कर रहे थे। ओए यहूदी एजेंटो, यहूदियों ने जितने हमारे नबी को तकलीफ दी है सारे मुनाफिकीन यहूदी तो थे, एजेंटियां कर दे उन्होंने दी। ये इंतहाई गुस्ताहाना लफ्ज छोकरा मुलजिम मजकूर का अपना गुस्ताहाना लफ्ज है। इस खुली गुस्ताखी पर 295C का इतलाक होता है जो नाकाबिले मुआफी जुर्म है और नाकाबिले जमानत है।
ओए यहूदियों के दिफा करने वाले मौलवियों, तुम्हें पता है कि यहूदियों ने कुरान में जो कुछ रिपोर्ट हुआ है कि क्या कुछ कहा है? मैंने ये जो लफ्ज बोला ये तो उनकी बातों को मैंने सम अप करके उर्दू के मुहावरे में लिंग्विस्टिक में बोला था। कुरान में सूरह अल मुनाफिकून जो मुनाफिकीन से मुतल्लिक है, उसमें आता है कि अब्दुल्ला इब्न उबई ने कहा कि जब हम इज्जत वाले मदीने में दाखिल होंगे तो मदीने से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके असहाब उनका जिक्र करके कहा कि इन जलीलों को हम मदीने से निकाल देंगे। नाऊज़ु बिल्लाह, ये यहूदियों ने कहा और कुरान ने नकल किया और फिर साथ फरमाया कि बेशक इज्जत अल्लाह, उसके रसूल और अहले ईमान के लिए, लेकिन मुनाफिकीन बेखबर है इस बात से। और बुखारी में बड़ी तफसील के साथ हदीस है, ज़ैद इब्न अरकम ने यह बात सुन ली थी, उन्होंने नबी इस्लाम को शिकायत की तो अब्दुल्ला इब्न उबई ने झूठी कसम खा ली कि या रसूलल्लाह मैंने कोई आपके बारे में ऐसी बात नहीं की, हालांकि की भी थी। तो नबी इस्लाम ने वो झूठी कसम को एक्सेप्ट कर लिया, आपकी शफकत थी। लेकिन वो सहाबी इतने गमनाक हुए कि अल्लाह ताला ने उनकी दिलजोई के लिए क़यामत तक के लिए कुरान में आयत नाजिल कर दी और इतना गुस्ताहाना जुमला अल्लाह ने नकल फरमाया कि यहूदी कहते थे कि जब हम इज्जत वाले मदीने में दाखिल होंगे यहां से जलीलों को निकाल देंगे। इसे कहा जाता है नकल कुफ्र, कुफर न बाशिद, यानी कुफर की नकल उतारना कुफर नहीं होता। ये बकवास उसने की। वहां मौजूद थे एक नौजवान ज़ैद इब्न अरकम, उन्होंने जाके हुजूर को बता दिया। हुजूर ने बुलाया, नहीं जी झूठ पता मैंने नहीं कहा, ये छोकरे ने पता नहीं कहां से सुन लिया, ये छोकरा क्या है ये, और आप इसकी बात मान रहे मेरे मामले में। खामोश रहे हुजूर। फिर ये आयत उतर गई जिसने छोकरे को सही साबित किया कि कहा इन्होंने ये। तो हुजूर ने फरमाया कि लड़के के कान ने गलत नहीं सुना था। फिर ये आयत उतर गई जिसने छोकरे को सही साबित किया कि कहा इन्होंने ये। तो हुजूर ने फरमाया कि लड़के के कान ने गलत नहीं सुना था। फिर ये आयत उतर गई जिसने छोकरे को सही साबित किया कि कहा इन्होंने ये। तो हुजूर ने फरमाया कि लड़के के कान ने गलत नहीं सुना था। फिर काफिर कहते थे ये मजनून है, नाऊज़ु बिल्लाह, ये शायर है, ये दीवाना है, इसे परेशान ख्वाब आते हैं, इसने एक अजमी गुलाम रखा हुआ है जो इसे पढ़ाता है। और सबसे बढ़कर हमारी मां सैयदा आयशा सलामुल्लाहि अलैहा के ऊपर तोहमत लगा दी। ये सारे इल्जामात अगर मैं कुरान से बयान करूं तो आप ये कहेंगे कि मैं नबी इस्लाम की तौहीन कर रहा हूं। शर्म नहीं आती? चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी बड़े तपदे जे कि साडा ना क्यों रखा है। हाँ हूं 90 लाख भूल जाएगा तुहानू। हाँ 90 लाख दफा तो इंशाल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह मैं भी कह बैठा, क्योंकि मेरे वीडियोस ते तुहानू पता लखां ही जांदियां ने। हाँ तो 90 लाख तो ज्यादा दफा तो मैं कह चुका वहां ये पार्टी चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी। अच्छा कहते हैं ये छोकरा लफ्ज बोल दिया। छोकरा लफ्ज उर्दू के अंदर यंग बॉय के लिए इस्तेमाल होता है और ये कुरान में लफ्ज मौजूद है। जब सूरतुल अंबिया में आया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनके बुत तोड़ दिए ना और बड़े बुत के कंधे के ऊपर कुल्हाड़ा रखा, और फिर उनके बुजुर्गान दीन ने जब आपस में मीटिंग की कि एक ने साढ़े बुजुर्गां नाल काम पाया है, उन्हें क्या है एक छोकरा है जिदा ना इब्राहीम है, ये उसकी शरारत लगती है। फिर सूरतुल बकरा में, सूरतुल अनाम में अल्लाह ताला ने नबी इस्लाम के बारे में फरमाया कि ये यहूदी इनको इस तरह पहचानते हैं जिस तरह अपने बेटों को। और यही बात मैंने अपने लेक्चर में की थी कि यहूदी नबी इस्लाम को उनके बड़े बड़े पादरी सफेद दाढ़ियों वाले इन्हीं मौलवियों की तरह वो नबी इस्लाम को इज्जत इसलिए नहीं देते थे, वो कहते थे कि यार ये तो हमसे आधी उम्र का बंदा है, हमारे बच्चों की मानद है। और उसमें मैंने जुमला बोला था कि ये कल का छोकरा आके हमें समझाएगा, ये यहूदी कहते थे। अब ये पूरी बात थी जो एक शुस्ता उर्दू में जो मुहावरतन लफ्ज इस्तेमाल होता है। फिर आपको पता है जब भी हम कोई दीनी बात करें अल्लाह ताला की गैबी मदद हमारे साथ आती है। वो ऐसे आई कि अचानक चंद हफ्ते गुजरे थे, सबसे ज्यादा हंगामा खड़ा किया था बरेलवियों ने
اور ان کے اعلی کار بنے ہوئے تھے وہابی، گلے پھاڑنے والے. وہ ہر جمعے میں نا یہ جملہ ریپیٹ کرتا تھا، معاذ اللہ. اچھا انہوں یہ بھی نہیں پتا اے معاذ اللہ نہیں ہوتا، معاذ اللہ ہوتا ہے. میرے بھائیوں، وہ بدبخت جو جہلم کا بیٹھا ہوا، معاذ اللہ، اس نے رسول اللہ کے بارے میں اتنی بڑی ہرزہ سرائی کی اور جھوٹ بولا ہے. اس نے کہا ہے کہ یہودی کہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. ہم یہ لفظ نہیں کہہ سکتے، کل کے چھوکرے ہیں معاذ اللہ. اونٹ ہی کر لی پیش. ہاں وہ جو صحابہ کا نام ہے نا معاذ ابن جبل، اس میں پیش آتی ہے، لیکن معاذ اللہ میں زبر آتی ہے. منو کہتے عربی نہیں آتی. تنو میں چیلنج دیتا ہے کہ اپنے ساجد میر صاحب کو لوں، وابیو دیوبندیو تسی مفتی تقی عثمانی کو لوں، بریلویو مفتی منیب الرحمان سے. تم لوگ قرآن کی سب سے مشکل کوئی سورت ڈھونڈو، اس کی قرات کرواؤ. اگلا سورج طلوع نہیں ہوگا، میں اس کی پروننسیشن عربی سٹائل میں کروں گا، پھر پبلک فیصلہ کرے گی. اوے تواڈے مولوی تے ہے بے تے پڑھتے جے. ہاں انہاں کولو ہا عین ثا ذال وا بعد اے انہوں نے کہتے خواب وچ بھی نہیں کڈیا ہویا. اور دیکھ لیں ٹائم قیامت تک ہے، لے کے آؤ. اللہ کی غیبی مدد کیسے آئی کہ وابیوں کا سب سے بڑا مولوی جو تمام رمضان نشریات میں تمام چینلز پہ بیٹھتا ہے، اور رات کو میرے ساتھ جی ٹی وی پہ بیٹھا ہوا تھا صلح حسن پہ، میں نے ان کی طبیعت صاف کر دی ہے. چیخاں کٹائیاں نے انہوں نے، میں انشاءاللہ ویڈیو آنا لی ہے. تو اس سے نا سوال کیا جدے میں کسی نے کہ جی یہ جو دیوبندی ہمیں بڑا تنگ کرتے ہیں، ہمارے اسٹوڈنٹس کو، وابیوں کو، اہل حدیثوں کو، اور یہ کہتے ہیں یہ بچے بچونگڑے آ کے ہمیں سکھا رہے ہیں. تو پتہ خلیل الرحمان جوید نے کیا جواب میں کہا کہ یہ تو ہمیشہ ہوا ہے، جب کبھی کوئی نبی کسی امت میں گیا دعوت لے کر، تو اس امت کے جو بڑے بزرگ ہیں نا وہ کھڑے ہو جاتے تھے نبیوں کے مقابلے پر اور کہتے تھے کہ کیا یہ داڑیاں ہم نے دھوپ میں سفید کی ہیں؟ یہ کل کا چھوکرا آ کے ہمیں سمجھائے گا. ہائے ہائے، 1,24,000 انبیاء انہوں نے چھوکرا کیا ہے. دنیا میں آنے والے ہر پیغمبر کے ساتھ اس کی قوم نے جو پہلا اعتراض کیا بنیادی وہ یہی تھا کہ ہمارے باپ دادا پاگل تھے، انہوں نے کیا داڑیاں دھوپ میں سفید کی تھی؟ کیا ان کو کچھ پتہ نہیں تھا؟ یہ کل کا چھوکرا آ کر ہمیں یہ سمجھانے لگا ہے دین، یہ کل کا چھوکرا آ کر ہمیں یہ سمجھانے لگا ہے دین، یہ کل کا چھوکرا آ کر ہمیں یہ سمجھانے لگا ہے دین. اس کے اوپر کسی نے 295C نہیں کٹوائی، نہ اپنے نے اور گلا پھاڑ دا جے. جس نے میں چیلنج کیتا ہے تو کدے بھی مبالغ علی حدیث مسلم شریف دی بیان ہی نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ ذکر ہے کہ تیرے ماموں نے مولا علی علیہ السلام کے اوپر سب و شتم کروایا. یہ کہتے ہیں سب و شتم وہ تنقید ہوتی ہے، آپ کو نہیں پتا. نہیں سرکار، مسلم شریف میں ہی لکھا ہوا ہے 6229، وہ کہتے تھے لعن اللہ ابو تراب، ابو تراب پر لعنت، نعوذ باللہ. اللہ کی لعنت، اللہ کے فرشتوں کی لعنت، تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت جنہوں نے اہل البیت کے اوپر لعنتیں کروائی، اور ان کے دفاع کرنے والوں پہ بھی لعنت. اور ان لعنتیوں کا حشر انہی لعنتیوں کے ساتھ ہو جنہوں نے اہل البیت کے ساتھ ظلم کیا. جسے فٹ اسے گفٹ. تو اس کے اوپر کسی نے 295C نہیں کٹوائی، بلکہ 1,24,000 اس سے FIR بن دیے جے وق. یہ ہوتی ہے اللہ کی غیبی تائید. ایک انٹرویو میں قادیانیوں سے نکاح کی شرعی حیثیت پر آپ سے سوال کیا گیا. آپ نے فرمایا کہ اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح جائز ہے، قادیانی تو اہل کتاب سے بہتر ہیں، جس کا مطلب یہ ہوا کہ اہل کتاب سے بہتر کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ قیامت تک یہ آپ کلپ نہیں نکال سکتے. میں سوال کمپلیٹ کر لوں. چونکہ وہ بہتر ہیں تو کیا قادیانی مردوں کے ساتھ مسلمان عورتوں کا نکاح جائز ہے؟ اگر نہیں تو کیوں؟ اگر ہاں یہ پہلی بات ہے، یہ بالکل جھوٹ بولا ہے. میں نے کسی کلپ میں نہیں کہا کہ جو اہل کتاب سے قادیانی بہتر ہیں تو ان کی عورتوں کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. یہ میں نے کسی کلپ کے اندر نہیں کہا، بالکل جھوٹ ہے. یہ 2 میرے مختلف کلپ اٹھا کے انہوں نے خود رزلٹ نکالا ہے، کرالری بنا کے. ٹھیک ہے، یہ میں نے کسی کلپ میں بات ہی نہیں. یہ بالکل. اب میں اس کو کلیریفائی ذرا کر دوں. میں نے یہ کہا تھا قادیانیوں کے حوالے سے کہ قادیانیوں کو سمجھانا اہل کتاب سے زیادہ آسان ہے، کیونکہ اہل کتاب ہمارے نبی کو پیغمبر ہی نہیں مانتے، سرے سے انکار کرتے ہیں. جبکہ جو
قادیانی ہیں وہ نبی علیہ السلام کو پیغمبر مانتے ہیں, ان کے بعد انہوں نے ایک جھوٹی امتی نبوت والی نبوت کلیم کر دی. اچھا, اور جو قادیانی ہے وہ قرآن کو مانتے ہیں, اہل کتاب قرآن کو نہیں مانتے. یہ بخاری مسلم کو مانتے ہیں, وہ نہیں مانتے. ان کو دعوت دینا آسان ہے, اس اعتبار سے یہ اہل کتاب سے بہتر ہے. یہ جو رشتے کی آپ نے بات کی ہے نا, یہ کبھی بھی اس طریقے سے مجھ سے سوال نہیں ہوا, اور اگر ہوا ہے تو میں نے اس کو ویل لیفٹ کیا ہے, اور میں نے کیمرے میں بھی کبھی ریکارڈ نہیں ہونے دیا. یہ بالکل جھوٹا الزام میرے اوپر لگایا. یہ انہوں نے کورالری جوڑی ہے کہ چونکہ آپ نے ایک کلپ میں یہ کہا تھا کہ قادیانی بہتر ہے, اور دوسرے کلپ میں آپ یہ کہتے ہیں کہ اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح ہو جاتا ہے, تو یہ میں نہیں کہتا, یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے. تو آپ بھی یہ سمجھتے ہوں گے سرکار میں نے کہیں بات نہیں کی ہے. یہ تو اسی طریقے سے ہے کہ پھر میں آگے چلتا ہوں کہ اعلیٰ حضرت نے احکام شریعت میں لکھا ہے, آپ کے وہ احمد بریلوی اور میرے اعلیٰ حضرت بریلوی, اعلیٰ حضرت بریلوی نے احکام شریعت میں لکھا ہے کہ جو دیوبندی ہیں, اہل حدیث ہیں, اور شیعہ اور قادیانی, ان سب کا ذبیحہ حرام ہے, البتہ یہود و نصارہ کا ذبیحہ حلال ہے. اعلیٰ حضرت خود قادیانیوں کو اہل کتاب کے پوائنٹ آف ویو سے اگر دیکھیں تو اہل کتاب کو بہتر سمجھتے ہیں دیوبند اور اہل حدیث سے, اور قادیانیوں کو اہل حدیث اور دیوبند کے ساتھ کھڑا کرتے ہیں. تو یہ تو اعلیٰ حضرت, لیکن آپ کا موقف یہ کہ نکاح وغیرہ نہیں کوئی نہیں. اچھا جی, اس کے بعد ہے کہ جی قادیانیوں کو یہود و نصارہ سے افضل کہتا ہے. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, وہ میں بولا کہ نہ بولا, کئی بار بولیا. میں نے یہ نہیں کہا, میں نے یہ کہا تھا کہ ان کو دعوت دینا اس حوالے سے آسان ہے کیونکہ یہود و نصارہ ہمارے پیغمبر کو نہیں مانتے, وہ پیغمبر کو مانتے ہیں, ان کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں. اب آپ آ جائیں, مجھے بتائیے جو مسلمان بابوں کو, قبروں کو پکار رہے ہیں مدد کے لیے, اور جو بت پرست ہیں, ان دونوں میں سے کون بہتر ہے؟ ویسے اہل حدیث تو کہیں گے کہ بریلوی جو ہیں وہ مشرکین عرب سے بھی بدتر ہے, ویسے کہہ دیں گے, پبلکلی نہیں کہیں گے, ان کو پتا ہے وہ لینڈ کے کٹ کے تھوڑے بابیاں دی. تو ظاہر ہم کہیں گے جو کلمہ کو مسلمان نبی علیہ السلام کو مان رہا ہے وہ اس بت پرست, بت سے مانگنے والے سے بہتر ہے, اس لیے کہ اس میں اصلاح کی گنجائش ہے. اسی طریقے سے قادیانی ہمارے نبی علیہ السلام کو مانتے ہیں, اس کے بعد انہوں نے ایک جھوٹی نبوت کلیم کی, نبی کے ساتھ شرک کیا, جس طرح ہمارے کئی مسلمان اللہ کے ساتھ شریک کر کے. جب آپ یہ کہیں کہ عبد القادر جیلانی نے روح کھولی اسرائیل کو لوں, اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا پیچھے ہوں عبد القادر بھی چھپا گیا ہے, تو یہ مجھے بتائیں شرک نہیں ہے؟ ہم ان کو اب کہیں گے ہندوؤں سے بدتر ہے؟ ہم نہیں کہتے, ہم کہتے ہیں کلمہ گو ہیں یار. اسی طریقے سے قادیانیوں کی ساری خرابیاں اپنی جگہ, لیکن یہود و نصارہ کی نسبت ان کو سمجھانا آسان ہے. یہ اس کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی تھی, اور جب میں نے کسی کو کافر کہہ دیا تو اس کے بعد تو باقی ساری باتیں چھوٹی رہ گی نا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کا کیا سٹیٹس ہے. احمد بریلوی صاحب نے احکام شریعت میں لکھا ہے کہ وہابی, اور پھر آگے انہوں نے خود لکھا وہابی سے مراد انہوں نے کہا بریلویوں کے سوا دیوبندی, اہل حدیث, روافظ یعنی ان کے نزدیک شیعہ, اور قادیانی. 1,00,000 دفعہ بھی اللہ کا نام لیں ذبیحہ مردار اور حرام ہی رہے گا, البتہ یہود و نصارہ کا ذبیحہ حلال ہے کیونکہ وہ اہل کتاب ہے. تو احمد بریلوی صاحب نے احکام شریعت جو ان کے فتووں کی کتاب ہے, یہ ملفوظات اعلیٰ حضرت نہیں ہے, یہ فتووں کی ان کی کتاب ہے. اسی کے نام پہ مفتی اکمل نے اپنے پروگرام کا نام احکام شریعت رکھا تھا کیو ٹی وی پہ, میرے استاد بھی ہیں حافظہ اللہ تعالی. تو احکام شریعت میں اعلیٰ حضرت کیا کہہ رہے ہیں کہ جو اہل حدیث ہیں, دیوبند ہیں اور شیعہ ہیں, اور قادیانی کافروں کو بھی اس کے ساتھ شمار کر کے کہا کہ ان کا ذبیحہ تو حرام ہے, اور لکھا یہ مرتد ہیں, یہ بھی لکھا یعنی واجب القتل, اور یہود و نصارہ بہتر ہیں. تو اس کو تو آپ چھوڑیں, آپ اپنی فکر کریں. یہ علماء دیوبند آپ کو اعلیٰ حضرت نے یہود و نصارہ سے بھی بدتر لکھا ہے. ہاں آپ اپنی فکر کریں, جو پنجابی کہتے ہیں اپنی منجی تلے ڈانگ پھیرو. علی بھائی میں کراچی سے ہوں, جب قادیانی اہل کتاب ہیں اور یہود اور نصارہ سے بہتر ہیں تو ان کی عورتوں سے کیوں نکاح نہیں کر سکتے؟ میرا خیال ہے میں نے آج جواب دے دیا. اب مسئلہ بہت گل ہوں بہت ود گئی ہے. اعلیٰ حضرت نے فرمایا ہے ہاں کہ یہود و نصارہ جو ہیں یہ قادیانیوں سے, اہل حدیث سے, دیوبند سے بہتر ہیں. جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا اعلیٰ حضرت کا, آگے بات نہیں چلنی. ٹھیک ہے جی. باقی اہل کتاب ہے نہیں, میں نے کہا کیٹیگری اس میں فال اس حوالے سے کریں گے, وہ بھی نسلاً قادیانی. اور یہ مجھ سے پہلے دیوبند کے مفتی اعظم پاکستان بننے سے پہلے کفایت اللہ دہلوی
جن کو دیوبندی حیاتی اور مماتی اور ایون اہل حدیث بھی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، بریلوی بھی ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ان سے اس زمانے میں جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ جو نسلاً قادیانی ہیں ہم انہیں اہل کتاب کے زمرے میں شمار کریں گے۔ پہلے تو اپنی منجی تھلے ڈنڈا پھیرو۔ باقی رہ گیا یہ نکاح والا معاملہ، اس پہ تو میں اس جذباتی سوال کا جواب جذباتی دوں گا۔ ہمارے نزدیک جو بندہ اہل بیت سے بغض رکھتا ہے نا جی، ہم تو اس کے ساتھ بھی نکاح کرنے کے قائل نہیں ہیں، سیدھی سی بات ہے، ٹھیک ہے۔ آپ ان کی بات کر رہے ہیں جو رسول اللہ سے بغض رکھنے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم تو اہل بیت سے بغض رکھنے والے، بنو امیہ کا دفاع کرنے والے، ہمارا تو دل ان کے ساتھ نہیں مانتا۔ نماز مجبوراً اس لیے پڑھ لیتے ہیں کہ وہ مسلمانوں میں ایک مشترکہ کام ہے جو صحیح بخاری میں آیا کہ نمازیں انہی بدعتوں کے پیچھے پڑھ لو، ان کی غلطی کا وبال ان پر ہوگا، برائی میں ان سے الگ رہو۔ تو جذباتی باتوں کا جذباتی، باقی یہ علمی بحثیں ہیں، میں اسے چونکہ پبلکلی سامنے لے آؤں اس لیے اس کو جذبات کا رنگ دیتے ہیں، تو پھر ہم جذبات کا رنگ یہی دے رہے ہیں۔ اور پھر یہ جو آپ نے جگہ جگہ لکھ کے لگایا ہے کہ جب تو قادیانی سے ملتا ہے تو گنبد خضرا میں رسول اللہ کا دل دکھتا ہے، تو جب تو چشتی رسول اللہ پارٹی والے سے ملتا ہے، ہاں، اور تو اشرف علی رسول اللہ والی پارٹی سے ملتا ہے، اس وقت جہلم میں میرا دل دکھتا ہے، اور جب میرا دل دکھتا ہے تو میں نہ تو اگلے چھوڑاں گا نہ پچھلے۔ ہاں بالکل، ذہن ہی رکھو۔ میرا آپ سے سوال ہے کہ قادیانی کیسے بہتر ہیں یہودیوں سے؟ یہ تو واجب القتل ہے۔ اگر واجب القتل ہے تو آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ہاں، خادم رضوی صاحب نے کتنے قادیانی قتل کیے ہیں بتائیں کوئی؟ یا ان کا بیٹا، یہ طریق لبیک، وہ ساری اللہ کے بندوں کہانی ہے، پریکٹیکل ان کو بھی پتہ ہے معاملات اور ہیں۔ اب رہ گیا یہودیوں سے بہتر ہے، یہ تو معاملہ ہی پیچھے رہ گیا۔ اعلیٰ حضرت نے احکام شریعت میں لکھا ہے ہاں کہ دیوبندی، اہل حدیث اور شیعہ اور قادیانیوں کو کس کے ساتھ ذکر کیا ہے؟ دیوبند، اہل حدیث اور شیعہ کے ساتھ۔ یہ 1,00,000 دفعہ بھی اللہ کا نام لیں تو ذبیحہ مردار رہے گا، یہ سب کے سب مرتد ہیں۔ البتہ یہود و نصارہ کا ذبیحہ حلال ہے۔ اعلیٰ حضرت کے نزدیک ان کے فرقے کے سوا جتنے فرقے ہیں یہود و نصارہ ان سے بہتر ہے۔ تو سرکار یہ تو چیز ہی پیچھے رہ گئی، تسی اپنی فکر کرو۔ تو انو اعلیٰ حضرت نے کڈیا ہوا ہے، قادیانی نو چھڑ دو۔ لیکن بھائی اتنی تعریف کے عزائے وضو چمکتے ہوں گے قادیانیوں کے، یہ آپ نے کیوں؟ نہیں، یہ تو بات ہے ہی نہیں ہے۔ پہلے تو مجھے یہ بتائیں، آپ نے میری ویڈیو دیکھی ہے یا کوئی کلپ کٹا ہوا دیکھا ہے؟ میری جانب تو کلپ ہی آئے بھائی، کلپ ہی ہے، اور انہوں نے بھی کلپ ہی لگایا تھا۔ ہاں بس کلپ لگایا تو وہ بات کہیں اور ہو رہی ہوگی۔ تو آپ نے کیا کہا تھا؟ ہاں تو یہ تو انہی سے پوچھے میں نے کیا کہا تھا، تاکہ آپ کو یہ پتا چلے کہ جس کے پاس بھی آتا ہے اس کے پاس کلپ آتا ہے، پوری بات نہیں آتی۔ پاس حاضر ہوئے، آپ بتا دیں۔ ہاں جی، میں بتا دوں گا، لیکن اس طرح یہ کلپ پہلے بھی کاٹ رہے ہیں، آندہ بھی کاٹیں گے۔ میں چلے ایک آپ کے آنر دیتے ہوئے آپ کو بتا دیتا ہوں، ادروائز مجھے ضرورت نہیں ہے۔ جو بھی آپ کو میرا کٹا ہوا کلپ بھیجے اسے کہ پوری ویڈیو بھیجو، ٹھیک ہے، صحیح۔ تو وہ قیامت تک نہیں بھیج سکے گا، یہ بھی میرا چیلنج ہے، کبھی تک بھیج نہیں سکے، کیونکہ جس شیطان کے پاس آئی بھی ہے اس نے بھی پوری نہیں دیکھی ہوئی۔ یہ کسی شیطان نے کاٹی اور آگے چلا دی، وہ پوری ویڈیو کسی کانٹیکسٹ میں چل رہی ہے، ٹھیک ہے، اسی کانٹیکسٹ کے ساتھ بات لے کے میں کہیں سے سٹارٹ ہوا ہوں۔ جی اگر اسی ویڈیو کے اندر میں نے قادیانیوں کو کہا ہو کہ یہ کافر ہیں، جا ٹھیک ہے، تو پھر مسئلہ ختم ہو جائے گا نا۔ ظاہر ہے، ظاہر ہے۔ ہاں، تو وہ اس لیے آپ کو پورا کلپ نہیں دے رہے۔ میں نے یہ بتایا تھا کہ پولیس رات کے اوپر جا کے چھانٹی ہو جائے گی منافقین کی اور اہل ایمان کی، ٹھیک ہے، پولیس رات کے اوپر۔ پولیس رات سے پہلے جو بھی مسلمانوں کے فرقے ہیں، خواہ وہ کافر تھے، گمراہ تھے، بدعتی تھے، سب کے سب نمازیں پڑھتے تھے، جا ان کی تفریق نہیں ہوگی، عزائے وضو چمک رہے ہوں گے۔ ظاہر ہے کہ وہ دنیا میں مسلمانوں کا لیبل ان کے اوپر لگا ہوا تھا، لیکن جس طریقے سے انہوں نے امت کو یہاں دھوکہ دیا وہاں ان کا دھوکہ نہیں چلے گا۔ جیسے ہی پولیس رات پہ پہنچیں گے اس طرح کے منافقین کٹ کٹ کے جہنم میں گریں گے۔ بات یہ ڈسکس ہو رہی تھی کہ پولیس رات کا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں میں جو چھپے ہوئے منافقین ہیں، جو اہل قبلہ اہل کلمہ تھے، کیا قادیانی اہل قبلہ اہل کلمہ نہیں ہے؟ اسی قبلے کی طرف نماز پڑھتے ہیں، اہل کلمہ بھی ہیں وہ۔ ویسے وہ غلام قادیانی کو رسول اللہ نہیں کہتے، امتی نبی کہتے ہیں، کلمہ وہ یہی پڑھتے ہیں محمد رسول اللہ، ٹھیک ہے۔ آپ نہیں کہیں دکھا سکتے انہوں نے کبھی کلمہ پڑھوایا ہو غلام احمد قادیانی رسول اللہ، نہ،
वो उम्मती नबी, वो इलादा से करते हैं। जी हाँ। तो जब पुलिसरात पे पहुंचेंगे ना मुसलमानों के सारे फिरके, दुनिया में तो वो बजाय मुसलमान होंगे, नमाजें भी पढ़ते होंगे, किबला रुख खड़े में होंगे, जो बुखारी में हदीस है, जो हमारे किबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़े, हमारा ज़बिया खाए, तो वो मुसलमान कंसिडर किया जाएगा। तो दुनिया में कानूनन वो अपने आप को मुसलमान समझते रहे, लेकिन पुलिस रात पे जाके छांटी होगी कि यहां अब जो सही वाला मुसलमान है वो पार करेगा, दूसरे नीचे गिरेंगे। तो मैंने कहा था अज़ाए वुजू जितने मुसलमानों के फिरके हैं उनके चमकते होंगे। कादियानी को तो छोड़ दें, मैं आपकी कैमरे में एक और बात कर देता हूं जिससे कि मर जाएंगे। इनसे सिर्फ ये पूछे जिसने आपको क्लिप भेजा है, क्या देवबंदियों के अज़ाए वुजू चमकते होंगे? हाय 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 इंजीनियर साहब कितने सुटीज है। इन बरेलियों को पूछे कि ये वीडियो में आके बताएं क्या देवबंदियों के अज़ाए वुजू चमकते होंगे? अगर ये कह दें कि नहीं चमकते होंगे तो सरकार मैं तो लुट के डालूंगा, फिर बरेलवी नहीं बचता। देवबंदियों ने कहा जाओ तो नहीं चमकते हो बढ़ के, सीधी गल है। तो ये आपको पता क्या बताएंगे? यही बात बताएंगे जो मैं बता रहा हूं। ये कहेंगे कि नहीं उनके अज़ाए वुजू चमकते होंगे, पुलिस रात में जाके ना छांटी हो जाएगी कि ये बदअकीदा थे, ये जन्मी फिरके से गिर जाएंगे। क्योंकि तबलीगी जमात वालों ने तो इतनी नमाजें पढ़ी हैं कि बरेलवियों ने 100 साल में उतनी नमाजें नहीं पढ़ी हुई हैं। ये कैसे कि अज़ाए वुजू नहीं चमकते होंगे? तो सरकार जवाब मिल गया आपको। आंदा कोई पूछे ना, हाय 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 कितने कह दो। मुझे ये कहते थे, मैंने एक वीडियो में कह दिया, डॉक्टर साहब मैंने एक वीडियो में कह दिया कि कादियानी यहूदो नसारा से बेहतर है। जी हाँ। अच्छा, एक पूरे कॉन्टेक्स्ट में ये बात हुई थी, इन्होंने जुमला उठाया उनका, ये देखो जी कादियानियों से पींगे बढ़ा रहा है। मैंने एक पूरी बात की थी कि कादियानी नबी इस्लाम को मानते हैं, कुरान को मानते हैं, बुखारी को मानते हैं, मुस्लिम को मानते हैं। अमल करते हैं नहीं करते वो तो देवबंदी बरेलवी भी नहीं कर रहे। बुखारी मुस्लिम में तो रफल ईज़ान के साथ तरीका लिखा है वो नहीं कर रहे। लेकिन इनको दावत देना आसान है। यहूदी तो ना रसूलुल्लाह को मानता है, ना कुरान को, ना बुखारी को, ना मुस्लिम को। एक यहूदी को दीन समझाना ज्यादा आसान है या कादियानी को जो ऑलरेडी नबी इस्लाम को माने हुए? जाहिर है। इस कॉन्टेक्स्ट में मैंने बात की थी कि ये उनसे बेहतर है, इन तक बात पहुंचाई जा सकती है, इनकी आने वाली नस्लों को आप इस्लाम में दाखिल कर सकते हैं। इन्होंने इसको उठा के प्रेजेंट किया कि ये तो पिंगे बढ़ा रहा है, तो फिर मैंने इन्हें भगा दिया। मैंने कहा आला हजरत ने लिखा है अहकाम शरीयत में कि कादियानी हो, देवबंदी हो, अहले हदीस हो, शिया हो, नेचरी हो, यानी सर सैयद अहमद खान के नेचर के मानने वाले, ये सब के सब लोग 1,00,000 दफा भी अल्लाह का नाम ले, ज़बिया मुर्दार रहेगा। ये मुर्तद वाजिबुल कत्ल है। अलबत्ता यहूदो नसारा का ज़बिया हलाल है। तो मैंने कहा था तुम्हारे आला हजरत यहूदो नसारा को वहाबियों से बेहतर समझते हैं, तो मुझे तो छोड़ो, अपने अकीदों की फिक्र करो कि अहले हदीस, देवबंद और शिया आला हजरत के नजदीक यहूदो नसारा से बदतर है। तो अब मुझे बताएं क्या ये यहूदो नसारा से बदतर है? जब अपना आपका स्टेटस ये है कि आप आपस में एक दूसरे को समझते हैं इस तरीके से, तो मेरे पे इल्जाम लगाते हैं। अब आपने जाके गले फाड़ने वालों से पूछना है क्या बरेलवियों के अज़ाए वुजू चमक रहे होंगे, और कहना वो बरेलवी जिनका अकीदा अहमद बरेलवी वाला है, जिनको तुम्हारे अब्बे ने काफिर डिक्लेयर किया हुआ है अल बरेलविया किताब के अंदर, तो अहमद बरेलवी के अज़ाए वुजू चमक रहे होंगे कि नहीं? छोड़े मुख्तसर, छोड़े बरेलवी, इसने फिर तमाशा लगाना है, अगर शिरक ना किया हो फलाना चढ़ दे। दो गले फाड़ने वाले भाइयों ये बताओ कि तुम्हारे अब्बे ने जो किताब लिखी अहमद बरेलवी के खिलाफ, अहमद बरेलवी के अज़ाए वुजू चमक रहे होंगे क़यामत वाले दिन के नहीं? और बरेलवियों तुम बताओ अशरफ थानवी साहब के अज़ाए वुजू चमक रहे होंगे कि नहीं? यह मैं क्लियर करो। और देवबंदी और बरेलवी दोनों बताएं कि मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब साहब और इमाम इब्न तैमिया के अज़ाए वुजू चमक रहे होंगे क़यामत वाले दिन के नहीं? अगर ये कह के चमक रहे होंगे तो फिर इसका मतलब है मोमिन है। वो कह के नहीं, आगे जाके छांटी होगी पुलिस रात पे। और अगर कहें कि नहीं है, नहीं चमक रहे, तो फिर ये काफिर समझते हैं, फिर आपस में लड़े, हम तो बीच में से निकल। बड़ा चैलेंज है भाई, बड़ा चैलेंज है।